अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। फरा गोगी बुशरा बीबी के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने के लिए तैयार हो गई और ये इंकशाफ किसी और ने नहीं बल्कि एक अहम हुकूमती वजीर ने एक टॉक शो के अंदर बैठ के इस बात का इजहार किया कि जनाब ये एक डेवलपमेंट है जो होने जा रही है। ना सिर्फ बुशरा बीबी अब बल्कि उस्मान बुज़दार जो साबिक वज़ीर आला पंजाब थे, उनके खिलाफ भी अरबों रुपए की करप्शन पर कई बड़े नाम वादा माफ गवाह बनने पर तैयार हो गए हैं। और ना सिर्फ उनकी करप्शन बल्कि वहाँ से जो बनी गाला तक मालगाड़ी चलती थी उसके हवाले से, ट्रांसफर पोस्टिंग्स के हवाले से भी बहुत इंपॉर्टेंट इंकशाफात हुए हैं। और इस मामले के ऊपर भी जो साबिक चीफ मिनिस्टर हैं उनके स्टाफ के बंदे ने वादा माफ गवाह बनने की पर आमादगी जाहिर कर दी है। लिहाजा अब बहुत जल्द बनी गाला सरकार के गिर्द भी ना सिर्फ घेरा तंग हो जाएगा बल्कि वो जो जाली अमानत और दयानत का सर्टिफिकेट वो गले में डाल के घूम रहे थे, जो भी सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसले के बाद लीरो लीर हो चुका है, अब उनके खिलाफ हतमी तौर पर कार्रवाई होने जा रही है, रही सही कसर निकलने जा रही है। इस सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि फरा गोगी वादा माफ गवाह और वो भी बुशरा बीबी के खिलाफ बनने पर कैसे आमादा हुई। अहम हुकूमती वजीर ने ये इशारा क्यों दिया है और उस्मान बुज़दार के खिलाफ शवाहद मिलने के बाद हतमी कार्रवाई किसके खिलाफ होगी, इस सारी सूरत हाल पर इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं, इस पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और इस ज़िक्र का आगाज़ में रज़ी दादा के मशहूर व मारूफ कौले ज़री से करना चाहता हूं, क्योंकि वो अमूमी तौर पर ये जुमला, और वैसे तो ये जुमला उन्हीं के मुंह से अच्छा लगता है, लेकिन ये मबनी बर हकीकत है कि जो जुर्म ये लम्हे मौजूद में कर रहे होते हैं ठीक उसी वक्त इसका इल्ज़ाम दूसरे के ऊपर आयद भी कर रहे होते हैं। मिसाल देता हूं आपको, इमरान खान साहब ने आज ही एक बयान जारी किया, क्योंकि कल लाहौर के अंदर और पंजाब के मुख्तलिफ हलकों के अंदर ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहे हैं, और आज ही उन्होंने बयान जारी किया जिसके अंदर उनका ये कहना था कि तहरीक इंसाफ का मुकाबला हुकूमती धांधली के साथ है, हुकूमत के साथ है, हुकूमती मशीनरी के साथ है, इलेक्शन कमीशन के साथ है, मिस्टर एक्स के साथ है, मिस्टर वाई के साथ है, और इन तमाम हरबों के बावजूद धांधली हुकूमत को करनी पड़ेगी PTI को जो है इन ज़िमनी इलेक्शन से आउट करने के लिए। उन्होंने एक बयान जारी किया, लेकिन बस अल्लाह ताला के सदके जाएं कि वो ऐसी चीज़ एकदम से सामने ले आता है कि पूरी सूरत हाल ही बदल जाती है। और जिस वक्त इमरान खान साहब ये बात कर रहे हों कि जनाब धांधली हो रही है, तो उसका मतलब ये है रज़ी दादा के कौले ज़री के ऐन मुताबिक इसका मतलब यह है कि इमरान खान खुद धांधली की किसी न किसी लेवल पर मनसूबाबंदी कर रहे हैं। उसके कई प्लान्स का मैंने आपसे इससे पहले भी इजहार कर चुका हूँ। लेकिन आज पंजाब पुलिस ने और लाहौर पुलिस ने थाना फैक्ट्री एरिया लाहौर का एक इलाका है, वहाँ की पुलिस ने एक कार्रवाई के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन को गिरफ्तार किया। उस कारकुन के कब्ज़े से 200 शनाख्ती कार्ड बरामद हुए और ये जो हलका है ये PP 168 का हलका है, जहाँ पर इन शनाख्ती कार्ड्स के एवज जो वोटर्स थे जिन्होंने आके कल वोट देने थे उनको 2000 से 3000 रुपए की उनके साथ डील की गई थी। मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशंस के ये शनाख्ती कार्ड हैं और इसके से साबित होता है कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से धांधली या जिसे हम कह सकते हैं पैसे देकर वोट लेने की, यानी नोट वहा मेरा मूड बने वाली सूरत हाल उन्होंने करने की कोशिश किया कि जनाब पैसे दें और वोट लें। और ये इस हमाम में सिर्फ PTI अकेली नहीं है, और भी जमातें हैं। आज GNN की तरफ से भी एक क्लिप सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल है जिसमें नज़ीर चौहान साहब जो PTI के पहले MP रह चुके हैं, इस वक्त नून लीग की टिकट पर इलेक्शन लड़ रहे हैं, वो एक बंदे से मिलते हैं, जेब में हाथ डालते हैं, 5-5 हज़ार रुपए के नोटों की गड्डी निकालते हैं, उसमें से 2 नोट निकालते हैं, बाकी नोटों को तय करके वापस वास्कट की जेब में डालते हैं और वो 10,000 रुपया एक शख्स के हवाले करते हैं। और उस पर GNN का ये कहना है कि नज़ीर चौहान साहब भी वोट की खरीदारी के मुहिम में बहुत तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ रहे हैं और अगर वो इसी रफ्तार से वोट खरीदते रहे तो वो पूरा हल्का ही खरीद लेंगे, ये उनका दावा है। लेकिन यहाँ पर भी जो सूरत हाल है ये इससे किसी तरह की मुख्तलिफ नहीं है, क्योंकि इस शख्स ने जिसका नाम खालिद सिंधु बताया जाता है, इसने शनाख्ती कार्ड, पुलिस ने यूँ शनाख्ती कार्ड टेबल पर सजाकर इसका एक वीडियो बयान भी रिकॉर्ड किया और उसके बाद वो सोशल मीडिया पर इस वक्त बहुत ज़्यादा वायरल है, जिसके अंदर मुलज़म जो है खालिद सिंधु ये बता रहा है कि लोगों की डिमांड थी कि आप हमें पैसे दें, हम पैसे के एवज आपको वोट देंगे। लोगों की ये डिमांड नहीं थी कि जनाब हम वॉलंटरली आके आपको गैर मशरूत तौर पर आकर अपनी रजामंदी के साथ आकर आपको वोट देंगे। इस मौके पर ना कोई गैर मुल्की साजिश का बयानिया था, ना कोई जो है
ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ تھا، نہ کوئی مسٹر ایکس کا ذکر تھا، نہ مسٹر وائی کا ذکر تھا، نہ نیوٹرلز کا ذکر تھا۔ وہ یہ کہتے تھے کہ جناب آپ ہمیں پیسے دیں کیونکہ اس وقت پیسے ہماری ضرورت ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کے دور اقتدار کے اندر جس طریقے کی انہوں نے اپنے جو معاشی پالیسیز رکھی تھی اس کا اثر تو اب سامنے آ رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو خالد سندھو صاحب ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے اسی لیے یہ شناختی کارڈ اکٹھے کیے تھے کیونکہ لوگ ووٹ کے عوض پیسے مانگ رہے تھے، اور ان کے علاوہ بھی اور بہت سارے لوگ اس وقت مختلف حلقوں کے اندر متحرک ہیں۔ وہ میں نے آپ کو مثال دی تھی کہ الیکشن کمیشن پی پی 217 ملتان کے اندر بھی انکوائری کر رہا ہے، کیونکہ جو وہاں پر ایک امیدوار جو پہلے ایم پی رہ چکے ہیں جنہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب کو ہرایا تھا، سلمان نعیم صاحب، ان پر الزام عائد ہے کہ وہ 20 ووٹوں کے عوض ایک موٹر سائیکل انعام کے طور پر دے رہے ہیں یا خیرات کے طور پر دے رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب کے صاحبزادے زین قریشی یہی کام 10 ووٹوں کے عوض پہ کر رہے ہیں، یعنی وہ انہوں نے بروکر رکھے ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جناب تم 10 ووٹ لے کے آؤ، یہ موٹر سائیکل آپ کی۔ وہ کہتا ہے جناب تم 20 ووٹ لے کے آؤ، یہ موٹر سائیکل آپ کی۔ یہ ایک لوٹ سیل لگی ہوئی ہے۔ الیکشن کمیشن انکوائری کر رہا ہے اور میرا خیال ہے کہ یہ پولنگ کا رزلٹس آنے کے بعد یہ انکوائری مکمل ہو جائے گی اور پھر دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کس کے ساتھ کیا کارروائی ہوتی ہے۔ نہ صرف یہ کہ صرف یہ خرید و فروخت ہو رہی ہے بلکہ اس کے علاوہ بھی بہت سارے کام ہوتے ہیں۔ جس طرح آپ کو یاد ہے کہ جس وقت عمران خان صاحب 26 مئی کی صبح اسلام آباد میں انٹر ہوئے تھے اور وہاں پر انہوں نے خیابان جناح پر اپنے کنٹینر کو روک کر قوم سے الوداعی خطاب کیا تھا، جس کے اندر انہوں نے وہ جو دھرنا تھا اس کو کال آف کیا تھا، اور اس وقت وہ جب خطاب کر رہے تھے تو قاسم خان سوری صاحب جن کو بھی آئین شکن قرار دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے حالیہ فیصلے میں، وہ عمران خان کے کان میں آگے کہتے ہیں سر تھوڑا سا اسلامک ٹچ تو ڈالیں۔ تو اب یہ اس معاملے کے اندر اسلامک ٹچ بھی آ چکا ہے۔ ایک پوسٹر ہے جو اس وقت آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، میرے ہاتھ میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ پوسٹر اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے اور پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس کے اوپر سے یہ پوسٹر اس وقت وائرل کیا گیا ہے۔ یہ پی پی 97 فیصل آباد جہاں پر صاحی صاحب اس وقت امیدوار ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے، یہ وہاں پر حلقے کے اندر یہ جو ہے پمفلٹ سا یہ بانٹا گیا ہے اور اس کے اندر یہ کہا جا رہا ہے 17 جولائی ضمنی الیکشن، اب غلامی نہیں چلے گی، جہاد ہر مسلمان پر فرض ہے، اسلامک ٹچ، جہاد ہر مسلمان پر فرض ہے، بلے پر مہر لگا کر جہاد میں حصہ لیں اور جنت میں اعلیٰ مقام حاصل کریں۔ اب بتائیں یار، یہ اب جنت بانٹنے کا سرٹیفکیٹ بھی عمران خان نے اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ اس سے بڑھ کر کوئی اور خباثت میرا خیال ہے، یہ کم سے کم گھٹیا لفظ ہے جو میں استعمال کر رہا ہوں، دل تو اس سے زیادہ سخت لفظ استعمال کرنے کا کر رہا تھا۔ یعنی عمران خان کہتے ہیں کہ جہاد وہی ہے، یعنی پی ٹی آئی الیکشن جیتے گی تو جہاد کامیاب ہوگا، اور ساتھ وہ کہتے ہیں کہ نہ صرف یہ جہاد کے اندر آپ حصہ لیں، یعنی بلے پر موڑ لگائیں، اور جنت کی گارنٹی میں آپ کو دیتا ہوں۔ اللہ بھائی تو نے پتا تو نے جانا جنت میں، یہ تو اللہ تعالیٰ کا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کس نے جنت میں جانا ہے، کس نے دوزخ میں جانا ہے، کون گنہگار ہے، کون نیکوکار ہے، اس کا فیصلہ تو اللہ پاک نے کرنا ہے۔ یار یہ تو کون ہوتا ہے اس بات کا فیصلہ کرنے والا؟ لیکن شرم ہی نہیں آتی، جنت کی بشارتیں دیے جا رہے ہیں کہ جناب بلے پر موڑ لگا کر جہاد میں حصہ لیں اور جنت میں اعلیٰ مقام حاصل کریں۔ یہ جو ریاست مدینہ کے دعوے دار ہیں وہ اس قسم کی حرکتیں فرما رہے ہیں۔ اب اس کے اوپر بندہ کیا کہہ سکتا ہے؟ کس کو بندہ کیا کہے کہ یار یہ کام ہے جو کرنے والے ہیں، اس طریقے سے ووٹ لینے، مذہبی ٹچ بھی اگر دینا ہے تو اس طرح کا دینا کہ جنت کی بشارتیں دینا شروع کر دیں کہ جناب مجھے ووٹ دیں گے تو جنت ملے گی، اگر مجھے ووٹ نہیں دیں گے تو جنت نہیں ملے گی، اس طرح جنت ملنی ہے۔ افسوس کا مقام ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ ایک اور فتویٰ بھی جاری ہو گیا۔ یہ صاحب ہیں جناب جو فتویٰ دے رہے ہیں، یہ صاحب یہ تصویر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ فتویٰ دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کو کسی بھی صورت ووٹ نہ دیں کیونکہ یہ ختم نبوت کے ساتھ بھی غداری ہے اور ملک کے ساتھ بھی غداری ہے۔ اللہ، مجھے یاد آ گیا ایک وقت تھا جب اس قسم کے فتوے، یہ جو بادشاہی مسجد کے امام ہوا کرتے تھے عبدالخبیر آزاد صاحب کے والد، ان کا نام میرے ذہن سے نکل گیا ہے، وہ بھی آزاد تھے، خیر نام ابھی آ جاتا ہے ذہن میں، تو ان کی طرف سے بھی اس وقت 88 کے الیکشنز کے اندر یہ فتویٰ دیا گیا تھا کہ جو بندہ پیپلز پارٹی کو یا بے نظیر بھٹو شہید کو ووٹ دے گا اس کا نکاح فسخ ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، خارج ہو جائے گا، نکاح ٹوٹ جائے گا۔ اب یہ کال عام ہو گیا ہے کہ اگر آپ نے نون لیگ کو ووٹ دیا تو آپ معاذ اللہ ختم نبوت کے مجرم ہو جائیں گے، اندازہ کریں آپ۔ اب اس صورتحال میں کبھی جہاد کے فتوے بانٹے جا رہے ہیں،
कभी खतवे नबूवत से गद्दारी के फतवे बांटे जा रहे हैं। ये कौन सा मजहब, ये कैसा सियासत है, ये कौन सा तरीकाकार है इलेक्शन जीतने का कि आप लोगों के जज्बात और ख़ासतौर पर मजहबी जज्बात को इस तरह एक्सप्लाइट करें, इस तरीके से धोखा दें लोगों को, इस तरीके से झूठ बोलें। शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए। और शुक्र है, मैं ये कहता हूं कि आप फवाद चौधरी से 100 तरह का इख्तलाफ कर सकते हैं, 100 तरह के आप उनके साथ ना वो कर सकते हैं कि यार इस बंदे की ये पॉलिटिकल सोच गलत है, ये पॉलिटिकल सोच दुरुस्त है, लेकिन वो ऐसा दिलेर आदमी है कि वो कई जगहों पर आकर खुद अपनी ही पार्टी के फैसलों से इनहराफ कर जाता है। ये जो मुहिम चली खत्म नबूवत वाली, इसके ऊपर फवाद चौधरी वो वाहिद पीटीआई में वाहिद आवाज़ है जो इसके खिलाफ उठी, वाहिद आवाज़। मजाल है उसके बाद अली मोहम्मद खान हो, कासिम सूरी हो, असद कैसर हो, असद उमर हो, फैसल वाउडा हो, किसी के मुंह से एक लफ्ज़ निकला हो कि जनाब ये कौन सा तरीकाकार है, ये कौन सा तरीकाकार है, नहीं निकला। सिर्फ एक बंदा है फवाद चौधरी जिसके मुंह से ये लफ्ज़ निकला, और सल्यूट टू फवाद चौधरी। फवाद चौधरी कहता है फ़िरकों और फतवों की सियासत तबाहकुन है, यानी इस्लामिक टच इस हद तक ना लेके जाएं कि कौम और मुल्क और अवाम वो इस हद तक फ़िरकों में और तफरकों में बट जाए कि वो एक दूसरे की शक्ल देखने पर रवादार ना हो। मजहबी टच का तड़का इतना ना लगाएं कि हांडी सड़ जाए। किसी को वोट देने से कोई काफिर होता है ना खत्म नबूवत पर किसी एक जमात की जारादारी है। मुसलमानों की अक्सरियत है और ये काफिर वाला काम नाकाबिल कबूल है। बिल्कुल दुरुस्त कहा फवाद चौधरी साहब आपने, बहुत आला, बहुत ज़बरदस्त, क्योंकि ऐसी ही आवाज़ों की इस वक्त ज़रूरत है। क्योंकि जिस तरीके से आपकी जमात और आपके लीडर जन्नत बांटते फिर रहे हैं, जिस तरीके से एक आम इलेक्शन, ज़िमनी इलेक्शन, जिसके अंदर वो खुद अपने ऐलान के मुताबिक सबसे बड़े डाकू को, पंजाब के सबसे बड़े डाकू को चीफ मिनिस्टर की कुर्सी पर बिठाने के लिए दिन रात एक कर रहे हैं। ये खुद कहते हैं, मैंने नहीं कहा, मैंने कभी परवेज़ इलाही साहब को ये नहीं कहा कि सबसे बड़े डाकू। ये इमरान खान साहब है जिनका ये कहना है कि वो सबसे बड़े डाकू हैं, मोर देन वंस, एक से ज़्यादा मरतबा उनका ये कहना है कि सबसे बड़े डाकू हैं। और ये वो मौका आ गया कि वो सबसे बड़े डाकू को पंजाब की चीफ मिनिस्टर की कुर्सी पर बिठाने के लिए दिन रात काम भी कर रहे हैं, हर एक टच इस्तेमाल कर रहे हैं, मजहबी टच, माशी टच, नफरत टच, पता नहीं केड़ा केड़ा टच, दिन रात कोशिश। और जन्नत, अब नया टच आ गया, जन्नत टच, कि जनाब आप वोट दें, जन्नत की गारंटी मेरी, इमरान खान अब जन्नत की गारंटी देगा। यार इससे बढ़कर कोई और बात नहीं हो सकती। खैर, अब एक जन्नत की गारंटी है, और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से जादू टूने हो रहे हैं, कपड़े के गोले बना के बांटे जा रहे हैं, कपड़े के रंगीन कपड़े, सुबह के टाइम फलां रंग का कपड़ा साड़ना है, शाम के टाइम फलां रंग का कपड़ा बहाना है पानी में, अजीबो गरीब काम है। बनी गाला में हो रहा है ना, जहाँ पे इमरान खान साहब रहते हैं। तो ये क्या काम है जी जो हो रहा है, जब मुक्कलात और जन्नात से फरमाइशें की जा रही है कि हमें 14 सीटें चाहिए हर हाल में, ये क्या काम, अजीब सी सूरत हाल है यार, कुछ समझ नहीं लग रही। और ख़ुद बुशरा बीबी, अब उनकी तरफ से जो ऑडियो लीक हुई थी बुशरा बीबी साहिबा की तरफ से, जो उन्होंने डॉक्टर सलान खालिद के साथ वो गुफ्तगू करी थी, वो गद्दारी के फतवे बंटवा रही है वहाँ पे, ये जन्नत के फतवे बंटवा रहे हैं। लो अंदाज़ा कर लो यार, अब इससे बड़ा तो ना कोई चीज़ हो नहीं सकती। खैर, अब खुद कहते हैं ना, घर में बाद जो चिराग है वो घर को ही आग लगा देता है। ये इसी किस्म की कोई सूरत हाल है कि इमरान खान साहब के घर के अंदर के जो मामलात हैं ना, वो अब बहुत बुरे तरीके से एक्सपोज हो रहे हैं। और इसी वजह से वो जो अब घेरा जिसका मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में जिक्र किया था, वो भी बहुत ज़्यादा तंग होता चला जा रहा है। मौजूदा हुकूमत के एक अहम वज़ीर है ख्वाजा आसिफ साहब, जो वज़ीर दिफा भी हैं। उन्होंने आसमा शराजी साहिबा के प्रोग्राम के अंदर बैठे और वहाँ पर उन्होंने गुफ्तगू 2 इंकशाफ किए, बहुत इंपॉर्टेंट इंकशाफात। एक, उन्होंने इस बात का इशारा दिया कि बहुत जल्द आप एक ख़बर सुनेंगे, और मुमकिन तौर पर बहुत जल्द, कि बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह मिल गया। तो आसमा शराजी ने पूछा वो वादा माफ़ गवाह कौन है? उन्होंने कहा जी पाकिस्तान में। कहा जी पाकिस्तान में नहीं है, किधर है? दुबई में है। उन्होंने कहा हाँ जी दुबई में है। तो ये कैसे मुमकिन होगा कि वो वादा माफ़ गवाह बन जाए? तो ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से ये जवाब था कि जब वक्त बदलता है तो बहुत सारे लोग भी बदल जाते हैं। जो इक़्तिदार के दौर के साथी होते हैं, वो जब आप इक़्तिदार से हटते हैं तो उनकी गर्दन फंसने लगती है, तो वो आपकी गर्दन को भी साथ फंसा के अपने लिए गुंजाइशें हासिल करते हैं, और ये कुछ होने जा रहा है। यानी उन्होंने बिटवीन दी लाइंस इस बात का इंकशाफ किया कि फराह गोगी साहिबा
بہت جلد بشرا بی بی کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے جا رہی ہیں، اور ان کے وعدہ معاف گواہ بننے کا مطلب یہ ہوگا کہ بشرا بی بی قانون کے شکنجے میں پھنس جائیں گی، کیونکہ اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں نکل رہی ہیں۔ ان کے جو صاحبزادے ہیں ان کے بارے میں یہ خبر آ رہی ہے، ابراہیم مانیکا کے بارے میں، کہ جناب انہوں نے 1 ارب روپے سے زائد ان کے اثاثے ہو گئے صرف 3 سال میں۔ پھر یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ صرف ایک ڈیل کے عوض انہوں نے بیریا ٹاؤن کا ملک ریاض سے 80 کروڑ روپے کا کک بیک لیا۔ پھر یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ ان کی جو صاحبزادی ہیں ان کا جو اثاثے ہیں وہ یہ 3.5 سال میں 98 کروڑ روپے تک پہنچ گئے۔ اس قسم کی چیزیں آ رہی ہیں، لہٰذا انکوائری تو ہوگی، انکوائری سے اب بچا نہیں جا سکتا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ چیز بھی سامنے آ رہی ہے کہ یہ جو سارا لنکیج بنتا تھا لاہور سے لے کر بنی گالا تک، اس کے اندر جو بزدار سرکار تھی اس نے بہت ہی امپورٹنٹ رول پلے کیا۔ اب یہاں پر بھی کچھ ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں کہ عثمان بزدار کے خلاف اربوں روپے کی کرپشن کے شواہد اب حکومت پنجاب نے حاصل کر لیے ہیں، اور سابق وزیر اعلیٰ کے خلاف بڑے نام وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے آمادہ ہو گئے ہیں۔ اور یہ جو کرپشن کی گتھی تھی نا، یہ اب سلجھنا شروع ہو گئی ہے۔ کسی جگہ سے فرا گوگی لنکے جا رہے ہیں، کسی جگہ سے عثمان بزدار لنکے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گراؤنڈ کے اوپر جو ایفیکٹیز تھے یا جو اعلی کار تھے یا جو ذریعہ بن رہے تھے ساری کرپشن کا، وہ بھی اب ایکسپوز ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ پنجاب حکومت پنجاب کو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے 2 فرنٹ مینز سے اہم شواہد موصول ہوئے ہیں، اور یہ دونوں جو فرنٹ مینز تھے انہوں نے وعدہ معاف گواہ بننے پر آمادگی بھی ظاہر کر دی ہے، اور ان کے کچھ بینک اکاؤنٹس بھی پکڑے گئے ہیں۔ اس کے اندر جو ایک بندہ ہے جس کا نام جو مبینہ طور پر عثمان بزدار صاحب کے فرنٹ مین کے طور پہ تھے، وہ ایکسین تھے محکمہ آبپاشی کے، ان کا نام ہے عظیم بلوچ، ان کا نام سامنے آیا ہے۔ جبکہ عثمان بزدار کے ایک سابق سٹاف افسر کا نام بھی سامنے آیا ہے، جس نے گواہی دینی ہے عثمان بزدار اور فرح خان کے حوالے سے، اور یہ انکشافات آپ کے سامنے بہت جلد اب ہونے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عثمان بزدار کے پھپھا امیر تیمور کے خلاف بھی کرپشن اور کک بیکس کے مزید شواہد حاصل کر لیے گئے ہیں، اور عثمان بزدار صاحب کی طرف سے اربوں روپے کی جو انویسٹمنٹس ہیں اس کا بھی خاصا ریکارڈ حاصل کر لیا گیا ہے۔ یعنی یہ جو تانے بانے بن رہے تھے، یہ جو کہانیاں کرپشن کی چل رہی تھیں، یہ اب بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھتی چلی جا رہی ہیں، اور بہت جلد یہ جو بہت سارا نیکسس ہے یہ بے نقاب بھی ہو جائے گا، اور یہ جو الیکشنز کے نتائج آنے کے بعد اس مہینے کے اینڈ تک آپ دیکھیں گے کہ کسی قسم کی کوئی تیز رفتاری کے ساتھ کو کام ہوگا، اور اس کے نتیجے میں بڑے بڑے لوگ بے نقاب بھی ہوں گے اور بڑی بڑی شخصیات اندر بھی ہوں گی۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔